आदाब, आप देख रहे हैं कुशीनगर हक की आवाज़। मैं उजैर अंसारी। मैं इस वक्त मौजूद हूँ कुशीनगर के सेमरा हरदों में। जी हाँ, और मैं जिस जगह बैठा हूँ यह जगह है जामिया रहमानिया इस्लामिया, और इसके जो संस्थापक और संरक्षक हैं जो हमारे पास मौजूद हैं, जिनका नाम है हज़रत मौलाना अहमद कमाल अब्दुर्रहमान अल नदवी साहब। जी हाँ, ये एक स्कॉलर भी हैं और सामाजिक इनके अंदर समझ भी है। तो आइए हम डायरेक्ट इनसे बातचीत करते हैं और जानते हैं। सबसे पहले बताएं कि किस तरह का कार्यक्रम आपके मदरसे में आज रखा गया था। ये दरहकीकत कार्यक्रम था जब मुसलमानों के सबसे मुतबर्रक किताब है कुरान मजीद, उसके ख़त्म कुरान पर जो बच्चे हाफिज़ हो जाते हैं तो उन्हीं के सिलसिले में जश्न तकमील हिफ्ज़ कुरान का एक प्रोग्राम था, जिसमें कुर्ब जवार के सारे लोग आए थे और फाज़ कराम को माशाअल्लाह इस वक्त ख़त्म कुरान किया गया। जो उनके सरपरस्त हैं कारी जिब्रील साहब, उन्होंने रस्म ख़त्म कुरान कराया और हाफिज़ हसीबुद्दीन साहब, मौलाना हाफिज़ हसीबुद्दीन साहब जो बड़ारा से तशरीफ़ लाए थे, उन्होंने दुआ कराई और बयान भी कराया। ये दरहकीकत आज 20 साल से सिलसिला जारी है, सिलसिला चल रहा है और हर साल तकरीबन 2-3 बच्चे फारिग हो जाते हैं तो हल्का सा प्रोग्राम कर दिया जाता है। अलबत्ता इनका प्रोग्राम जो होता है ये 4 साल 5 साल जो आला पैमाने पर इजलास होता है उसमें इनका दस्तरबंदी हुआ करती है। अभी 5-4 साल पहले 20 बच्चों का दस्तरबंदी हुई थी। इंशाअल्लाह 5-6 साल का फिर जो इजलास आम होगा तो उसमें 15-20 बच्चों की दस्तरबंदी की जाएगी। मौलाना ये बताएंगे कि आपके वहाँ आपके मदरसे में क्या दीनी ही पढ़ाई होती है कि पढ़ाई की जाती है? नहीं, यहाँ स्कूल भी चलता है। स्कूल में सारे सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं। नर्सरी से लेकर के 5th तक स्कूल चलता है हमारा, और उसके वाला शोबे हिफ्ज़ है वो अलग चलता है, अरबी दर्जात अलग चलते हैं। हर तरीके की पढ़ाई, ये बात नहीं है कि सिर्फ दीनी तालीम होती हो, सारे सब्जेक्ट पढ़ाए जाते हैं। जोग्राफिया है, मैथ है, हिंदी है, अंग्रेज़ी है, उर्दू है और क्या कहते हैं अरबी है, सारी चीज़ें पढ़ाई जाती हैं। आप बता रहे थे कि ये मदरसा है, 2 तरह का आप तालीम यहाँ पे बच्चों को देते हैं, लेकिन कुछ अराजक तत्व हैं जो ये कहते हैं कि मदरसों में कुछ ट्रेनिंग दिया जाता है या आतंकवाद जैसा कुछ इस तरह की बात कहते हैं। उस पर आप कितना सहमत हैं? क्या इसमें कितनी सच्चाई है? नहीं, ये बिल्कुल गलत है। हमारा गांव जो है माशाअल्लाह ऐसे लोग हैं जो RSS मेंबर हैं, मगर उनकी तरफ से कभी ऐसी आवाज़ नहीं उठी। और माशाअल्लाह प्रोग्राम में 26 जनवरी को और क्या कहते हैं 15 अगस्त को आते हैं, हिस्सा लेते हैं, बयान भी करते हैं और अपना सहयोग भी देते हैं। जैसे आपके इस मदरसे में मैंने भ्रमण किया है, आप जितना खूबसूरत इस मदरसे का डेकोरेट किए हैं और डेकोरेट के साथ साथ जिस तरह के बच्चों को तालीम आप दे रहे हैं वो सराहनीय है। चूँकि मुल्क भर में जो इस तरह का एक अलग समाज में अलग चीज़ क्रिएट कर दिया गया है जिससे मुसलमानों के प्रति घृणा नफरत जैसी काम हो रही है। जैसे हाल ही में जो आजकल आए दिन कुछ न कुछ मुसलमानों के ऊपर जुल्म सितम किया जा रहा है, इस पे आप क्या कहना चाह रहे हैं? चूँकि एक आप सामाजिक भी समझ रखते हैं, इस नज़रिया से आप क्या कहना चाहते हैं? जो लोग इस जहनीत के मुट्ठी भर लोग हैं, मगर यहाँ की जनता, यहाँ की आवाम आज भी क्या कहते हैं वो मिजाज के बहुत बेहतर है, शांति चाहती है, अमन चाहती है। और चंद लोग जो हैं वो इस किस्म की भरमर फैला कर कौम को बदनाम कर। ज्ञानवापी मस्जिद में पूजा करने के मतलब ये है कि सारे मुकदमे को मस्त करना है। जिस जज ने भी अंदर को पूजा करने इजाज़त दिया गलत फैसला है। हम इसकी कतन तायद नहीं करते, हम इसकी मुखालफत करते हैं और ये बिल्कुल अदालत और इंसाफ के ख़िलाफ़ है। मुफ्ती सलमान अजहरी को गिरफ्तार किया गया, उस पर क्या कहना चाहते हैं? हम इसकी सख्त मुखालफत करते हैं। इज़हार राय के सबको, इज़हार ख्याल के सबको इजाज़त है। कहाँ जमहूरी मुल्क के अंदर उस तरह उन्होंने अपने इज़हार ख्याल किया, और दूसरी तरफ दूसरा तबका जो है इज़हार ख्याल नहीं करता, सीधे एक तबके को मारने और काटने की धमकी दे रहा है, उसकी कोई गिरफ्तारी नहीं है। ये तो ये अदालत का है फैसला, हमको मान नहीं है। और जो पुलिस वालों ने ये जो रूल अदा किया है, गलत रूल अदा किया है। बीजेपी का एक विधायक है राजा सिंह, आए दिन मुसलमानों को गाली देता है और अजीब व गरीब किस्म के लफ्ज़ों से नवाजता है, उस पर किसी प्रकार का कोई कार्रवाई नहीं होता है।
اور جب مولانا توقیر رضا خان البریلوی کے ایک مولانا ہیں وہ احتجاج کر رہے ہیں اس چیز کو لے کے کہ مسلمانوں کو یہاں پہ بدنام کیا جا رہا ہے، ستایا جا رہا ہے، ان کو پرتاڑت کیا جا رہا ہے، الگ الگ چیزوں کو لے کر مسلمانوں کو پریشان کیا جا رہا ہے، چاہے وہ گو رکشک کے نام پہ، گو ہتیا کے نام پہ، چاہے لفظیات کے نام پہ. اور سب سے اہم مولانا اس میں یہ ہے کہ مسجد اور مدرسے پہ خاص طور سے بلڈیزر جو چل رہا ہے اس پہ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ یہ بہت غلط ہے، ظلم ہے، اور یہ کام فوراً بند ہونا چاہیے. اور جہاں تک مولانا توقیر رضا کا معاملہ ہے، پروٹیکٹ کے ہر شخص کو اجازت ہے ملک کے اندر، یہ جمہوری ملک ہے، جو بھی چاہے پروٹیکٹ کر سکتا ہے. پابندی لگانا جمہوریت کے خلاف ہے. جی ہم اس کی سخت مخالفت کرتے ہیں. مولانا سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس دور ہندوستان میں ابھی جو ہو رہا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے. اس کے لیے آپ چونکہ ایک آپ اسلامی اسکالر بھی ہیں تو مسلمانوں کو کس طرح کا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ ابھی آپ نے راجہ بھیا کا ذکر کیا تھا، وہ ذکر چھوٹ گیا. وہ راجہ بھیا اور مجرم آدمی ہے. اگر تک وہ کیا اس کے مجرمانہ کام سب اکھلیش کے زمانے سے چلے آ رہے ہیں. ڈی ایس پی ضیاء الحق کا قاتل خود ہے مگر آج تک اس کی گرفتاری نہیں ہوئی. یہ سراسر ظلم ہے. یہ عدل و انصاف کا دوہرا معیار ہے کہ کسی کے ساتھ اور انصاف کیا جا رہا ہے، کسی کے ساتھ اور انصاف کیا جا رہا ہے. جمہوری ملک میں دوہرا پیمانہ نہیں چل سکتا. اور جہاں تک ملک کے حالات کا معاملہ ہے، مسلمانوں کو صبر و ضبط سے کام لیتے ہوئے اپنے خیالات کی اظہار کرنے کے لیے پروٹیسٹ کرنا چاہیے. پروٹیسٹ ہمارا حق ہے. حدود کے اندر جمہوریت کے اندر رہ کر کے ہم کو حق ہے، اظہار خیال کا ہم کو حق ہے. خاموش نہیں رہنا، اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ ظالم کون ہے اور مظلوم کون ہے. ایک بڑی خبر آ رہی ہے، ہفتے دن سے ہلدوانی میں کافی پروٹیسٹ ہوا تھا مدرسے کو لے کر، جہاں پہ بلڈوزر چلا گیا تھا. مولانا خبر آ رہی ہے کہ وہاں پہ 5 سے 7 لوگوں کا جان بھی چلا گیا ہے. پولیس کے گولی مارنے کے بعد کچھ لوگوں کی جان گئی ہے اور وہ بھی مسلم ہیں. اس پہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ ہم اس کی سخت مخالفت کرتے ہیں کہ اس وہاں پہ ایک طرفہ گرفتاری ہو رہی ہے اور ساری کارروائی ایک طرفہ ہوئی ہے. اس کے خلاف بھی ہم کو احتجاج کرنا چاہیے. وہاں انتظامیہ سے انتظامیہ سے درخواست کریں گے اور کیا کہتے ہیں وہاں کی سی ایم سے درخواست کریں فوری طور پر اس کو بند کرائے. اور اس لیے کہ یہ ظلم ہو رہا ہے مسلمانوں پر، ایک فرقے پر سراپا ظلم ہے. اور یہ ظلم ایسے نہیں ہو رہا ہے، یہ سوچی سمجھی سازش کے طور ہو رہا ہے جس کو فوراً بند ہونا چاہیے. مولانا ہندوستان میں 2-3-4 فرقے مسلم کے ہیں جو اس ہندوستان میں رہ رہے ہیں، تو دیکھا یہ جا رہا ہے کہ جو مسلمانوں پہ ظلم و ستم کیا جا رہا ہے وہ چاہے کسی بھی پارٹی، ستا دل، نیتا یا کسی ان لوگوں کے دوارا کیا جا رہا ہے، لیکن اس میں بریلوی مولانا جو بریلوی طبقے کے خیالات کے لوگ ہیں وہ آگے بڑھ چڑھ کے حصہ لے رہے ہیں. اس میں آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ کے علماء کچھ بول نہیں رہے ہیں، چپی سادے، اس پہ آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں، یہ خاموشی جو ہے یہ مجرمانہ حرکت ہے. خاموشی نہیں ہونی چاہیے، سب کو آواز اٹھانی چاہیے. اور کلمے کی بنیاد پر رسول کی وحدانیت اور رسول ایک ہونے کی بنیاد پر، اللہ کی وحدانیت کی بنیاد پر سب مسلمانوں کو ایک پلیٹ فارم پر جمع ہونا چاہیے اور ایک پلیٹ فارم سے آواز اٹھانی چاہیے تاکہ جو مظلوم ہمارے بھائی اس قسم کے زد میں آ رہے ہیں ان پر کوئی ہاتھ نہ اٹھا سکے. تو یہاں تو مسلمان جب پروٹیسٹ کرتا ہے، احتجاج کرتا ہے تو اس کو گرفتار کیا جاتا ہے، لاٹھی چارج پولیس کی طرف سے کیا جاتا ہے. آپ کس پلیٹ فارم کی بات کر رہے ہیں؟ اور ابھی میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ ایک فرقہ ہی اس پہ آگے آ رہی ہے، بڑھ چڑھ کے بھاگ لے رہی ہے، اور خاص طور سے اس میں مدنی صاحب جیسے لوگ کا کافی رول ہے، اہم کردار ہے. ان لوگ کی چپی پہ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ ان لوگوں کی چپی مناسب نہیں ہے. کیا حکمت ہے، کیا مسلط ہے. اس مسلط پرست کو جینے کا حق نہیں جس کو زباں میلی ہو مگر بے زباں رہے. بس میرا ایک شعر ہی ان لوگوں کے لیے کافی. یہ تھے حضرت مولانا جو اس مدرسے کے سنرکشک اور سنستھاپک بھی ہیں اور ایک سماجی سمجھ رکھنے والے ویکتی ہیں. آئے دن سماج میں ہو رہے تمام برائیوں اور اچھائیوں کو اجاگر کرتے ہیں اور بڑے بڑے لیکھ بھی انہوں نے لکھا ہے. اس کا تذکرہ کسی اور وقت میں کروں گا. آپ ایسے بنے رہے ہمارے چینل کے ساتھ. جے ہند.